बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह। अल्लाह का बहुत फ़ज़ल और करम है कि उसने हमें इस दीन की तरफ हिदायत दी और समझ दी। अल्लाह की कसम, कभी कभी मैं जब नॉन मुस्लिम्स को देखता हूँ तो मैं एक थॉट जो बड़ी प्रेवलेंट होती है मेरे जहन में वो ये होती है कि क्या इनका पर्पज़ है, क्या सोचते, ये लाइफ गुजारते किस तरह से होंगे, ये डिफ़िकल्ट सिचुएशंस को हैंडल किस तरह करते होंगे। और रब्बुल आलमीन ने हमें वो दीन दिया है कि जो हमें आज़ाद कर देता है, अल्लाह की कसम। तो आज का जो टॉपिक है, इट इज़ अबाउट डिफ़िकल्टीज़ एंड प्रॉब्लम्स इन लाइफ। और हमने ये टॉपिक पहले काफ़ी दफ़ा कवर कर चुके हैं, बट दिस टाइम विल कवर इट डिफरेंटली इंशाल्लाह ताला। एक मुसलमान जो अल्लाह के साथ लॉयल है, सिंसियर है, अल्लाह के राइट्स अदा कर रहा है, नमाज़ पढ़ रहा है, हराम नहीं कमा रहा, डंडी नहीं मार रहा, फिर भी हम देखते हैं कि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा आजमाइशें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, और अपेरेंटली नाकाबिल बर्दाश्त उसकी सिचुएशन हो जाती है। वो किसी डीप गम में है, या वो कर्ज़े में चला जाता है, या उसके किसी करीबी की औलाद की या वाइफ की डेथ हो जाती है, या उसकी हेल्थ, उसको कैंसर डायग्नोज हो जाता है, या ब्लड प्रेशर, शुगर या हार्ट स्ट्रोक हो जाता है उसको, या उसकी शादी नहीं हो रही। ऐसा क्यों होता है? और ये चीज़ देख के बड़ी हैरानगी भी होती है कि एक बंदा अल्लाह के साथ सिंसियर है और मुखलिस है, और वो इस सिचुएशन में है, और फिर इसी मोमेंट का फ़ायदा उठाते हुए वन ऑफ द ट्रैप्स ऑफ शैतान इज़, वो आके इंसान के कान में बात करता है और कहता है तू नेक है, तू तो इतना नमाजी है, तू तो हिजाब करती है, तुम तो अल्लाह के साथ लॉयल हो, और तुम तो गुनाह से बचते हो, फ़लाँ फ़लाँ, तो ये काम कर रहा है, लेकिन तुम्हारी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स, एंड दे आर लिविंग देयर लाइफ वेरी पीसफुली, दे आर एन्जॉइंग देयर लाइव्स, दे आर हैविंग फन एंड पार्टी, और तुम इतनी प्रॉब्लम्स में, तू इतना अच्छा तो है, तो तुझे तेरा रब औलाद क्यों नहीं देता? और शैतान आके मायूस करता है इंसान को कंपैरिजन्स करके, और नेकियों को ज़ाया करवाता है। और शैतान सिर्फ इब्लीस तो नहीं है, मिनल जिन्नति वन्नास, जिन्नात में से भी हैं, इंसानों में से भी हैं। तो इंसानों में जो कुछ लोग हैं वो कहते हैं कि यार तुम इतने नेक हो, फिर तुम्हारे इतने मसले क्यों हैं? देखो तुम तो नमाज़ें ही पढ़ते हो, XYZ काम करते हो, कॉन्सर्ट से भी बचते हो, ड्रग्स से भी बचते हो, बड़े तुम हमारे सामने नेक बनते हो, हम खुश हैं, तुम इतने प्रॉब्लम्स में हो, हमारे ज़िंदगी सेट चल रही है और तुम इतने मसाइल में हो, तुम्हारी हालात ठीक नहीं हो रहे। और इसके ऊपर एक और चीज़ भी ये कि हमारा जो रब है ना, वो बहुत ज़्यादा रहीम है, वदूद है, मोहब्बत करने वाला है। तो जब मैं एक आम इंसान और बड़ा एक कमज़ोर इंसान होते हुए किसी बीमार शख्स को देखता हूँ कि वो सालों से बीमार है, तो मुझे तरस आ जाता है कि मेरे पास अगर मेरे हाथ में अगर शिफा हो ना, तो मैं इसको अभी दे दूँ। तो अल्लाह तो बिलियंस एंड ट्रिलियंस टाइम इंसान से मोहब्बत करता है, लेकिन पर वो क्यों नहीं शिफा दे रहा उसको? सो ये बहुत सारी थॉट्स जो इंसान के जहन में चल रही होती हैं, और मैं समझता हूँ कि हम अगर इस लेक्चर को गौर से सुन लेना, तो हमारे जो सारे गम हैं ना, वो लज़्ज़त में बदल जाएंगे, और ऐसी लज़्ज़त मिलेगी हमें जो कि यकीन जाने बादशाहों को और प्रिंस को अपने महल्लात में नहीं मिलती। तो पहली बात तो जान लें, और हम कुछ पॉइंट्स इंशाल्लाह के सामने जिक्र करेंगे। पहली बात तो ये है कि ये बात जान लें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को धोखा नहीं देते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये नहीं कहते कि लाइफ तुम्हारे लिए अमेजिंग हो जाएगी अगर तुम दीन पे चलोगे, तो लाइफ तुम्हारे लिए इट विल बी बेड ऑफ रोजेज़, इट विल बी पंप एंड सेरेमनी, इट विल बी गुड, तुम में तो प्रॉब्लम्स आएंगी नहीं और स्मूथ हाल। अल्लाह इज़ वेरी क्लियर जल्ला व अला। अल्लाह ताला कहते हैं कि हम तुम्हें आजमाइशें देंगे, हम तुम्हें प्रॉब्लम्स देंगे, और अल्लाह ने क्लियरली कह दिया कि ये दुनिया जो है ये एग्ज़ाम सेंटर है, तुम एग्जामिनेशन हॉल में हो, इट इज़ द हाउस ऑफ एंड होम ऑफ प्रॉब्लम्स। और सबसे ज़्यादा जो आजमाइशें हैं वो अल्लाह के सबसे महबूब बंदों पे आई, प्रॉफिट्स पे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादीशुदा बेटियों की डेथ हो गई, दूध पीते बच्चे इब्राहीम, उनकी डेथ हो गई। आपका एक पसीना इस सारी दुनिया से ज़्यादा कीमती है, लेकिन आपके पसीना नहीं, आपका खून बहा और आपके दान शहीद हुए। और नबूवत के मिशन के बड़े ही शुरू में जिसकी बीवी खदीजा जैसी हो और वो चली जिस दुनिया से, क्या बनता है? जिसको उसके अपने लोगों ने, जिसने कभी कोई गलत काम ना किया हो, उसके अपने लोग ही गालियाँ दें और साहिर,
جادوگر اور دیوانہ اور نعوذ باللہ شاعر اور پاگل کہنا شروع کر دیں اس کیریکٹر والے انسان کو، اور کہ نکل جائے یہاں سے، سارے مل کے پلاٹنگ اور پلاننگ کریں ہمارے خلاف، تو ایک دو بندے بات کریں ہمیں بے چین ہو جاتے ہیں، ہمیں نیند نہیں آتی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی داستان سے بھری ہوئی ہے، کس طرح سے اشد بلاء عن الانبیاء، سب سے زیادہ مصیبتیں انبیاء پہ آئیں، اور اس کی بہت ڈیٹیلز ہیں کہ کس طرح سے. کیونکہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ بڑے کلیئرلی ہم بتا دیتے ہیں کہ بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ڈومینین ہے، مائٹ ہے اور پاور ہے. اور آگے جا کے فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں کیوں پیدا کیا، ہم نے زندگی اور موت کو کیوں ایگزسٹنس دی، یہ دنیا کیوں کریٹ کی، لیبلوکم، تاکہ ہم ٹیسٹ کریں کہ تم میں سے احسن عمل کون کرتا ہے، تم میں سے ہمارے ساتھ لائل کون رہتا ہے، تم میں سے ہمارے جو کلیمٹیز اور پرابلمز آتی ہیں اس پہ رسپانس کون کیسے دیتا ہے. اور سورہ انسان میں بھی هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان پہ ایسا ٹائم نہیں آیا کہ وہ اس کا ذکر نہیں تھا اس دنیا میں، اس کی ایگزسٹنس ہی نہیں تھی. انا جعلنا الانسان من نطفة امشاج نبتلیہ فجعلناه سمیعا بصیرا. ہم نے انسان کو پیدا کیا نطفے سے، کیوں؟ نبتلیہ، ہم اس کو آزمائیں گے. یہ دنیا دار البلا ہے، یہ دنیا ایگزام کا ہال ہے، ہم ایگزام کے اندر ہیں اس ٹائم. تو دس لائف واز مینٹ ٹو بی ڈیفیکلٹ. تو اپنی ایکسپیکٹیشنز ذرا صحیح سیٹ کر لیں کہ اس دنیا میں آزمائشیں آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی. دس از دا لائف آف ڈیفیکلٹی اینڈ آخرہ از دا لائف آف ایز. یہ دنیا مشکلوں کی جگہ ہے اور آخرت آسانیوں کی جگہ ہے. بٹ جو شخص اس دنیا کو آسانی کی جگہ بنانا چاہتا ہے، آسانی ان ٹرمز آف دنیاوی آسانیاں جو اپیرنٹلی سامنے آتی ہیں کہ مجھے ہر چیز مل جائے جو میں مانگتا ہوں، اور میں عیاشی بھی کروں اور گناہ بھی کروں اور شراب بھی پیوں اور زنا بھی کروں، تو اس کے لیے آخرت کا گھر پھر آسان نہیں ہوگا. یا یہ آسان ہوگا یا وہ آسان ہوگا، ان میں سے ایک آسان ہوگا. اور آسان سے مطلب میرا یہ نہیں ہے کہ ہم سکون سے اور چین سے زندگی نہ گزاریں اور ہم ڈپریشن میں مر جائیں. نہ اپیرنٹلی، حالانکہ جو اسلام ہے وہ انسان کو بہترین آزادی اور بہترین اس کی لائف کو آسان کر دیتا ہے. قرآن میں ایک اور جگہ آتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. ہم تمہیں آزمائیں گے. کیوں؟ تاکہ ہم جان لیں تم سے مجاہدین کون اور صبر کرنے والا کون ہے. وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور تمہارا کنڈکٹ کو ریویل کر دیں گے. اینڈ ویل ریویل ہاؤ یو کنڈکٹ یور سیلوز، تم کس طرح سے بیہیو کرتے ہو. وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، ہم جاننا چاہتے ہیں ہاؤ ڈو یو ریئیکٹ ٹو دا سچویشنز وی پریزنٹ یو. تم کس طرح سے عمل کرتے ہو؟ سب کچھ چھوڑ جاتے ہو کہ یہ کیا، میں تو 3 عرصے سے نمازیں پڑھ رہا ہوں، صدقہ دینے والا ہوں، پھر میری شادی کیوں نہیں ہو، پھر میری اولاد کی ڈیتھ کیوں ہو گئی، پھر میری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی. نہیں، پہلی بات تو جان لیں دس ورلڈ از ڈیزائن ٹو ٹیسٹ اس، پہلی چیز. دوسری چیز، ہم پہ آزمائشیں کیوں آتی ہیں، پریشانیاں کیوں آتی ہیں؟ اللہ کی قسم اگر ہمارے پہ آزمائشیں نہ آئیں نا، ہم سب فرعون بن جائیں. اللہ تعالیٰ بتانا چاہتے ہیں کہ بات سنو، میں رب ہوں اور تم بندے ہو. آئی ایم دا کریٹر اینڈ یو آر دا کریشن. علی بن ابی طالب کہتے تھے کہ میں نے اپنے رب کو کس طرح پہچانا؟ اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے. جو میں کرنا چاہتا تھا وہ نہیں کر سکا. اور کتنی دفعہ ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے جو ہم چاہ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتا، اور جو رب چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. تاکہ ہمیں ہمبل کیا جائے. میں واللہ لوگ جانتا ہوں جن کو اللہ نے مال سے نوازا اور اسٹیٹس سے نوازا اور عہدے سے نوازا، وہ آج فرعون بنے پھر رہے ہیں اس دنیا میں. وہ قارون اور حامان بنے پھر رہے ہیں اس دنیا میں. وہ ایسا ظلم اور زیادتی کرتے ہیں لوگوں پہ، اور ان کا اخلاق اور کردار ایسا ہے کہ جیسے ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. امن تم من فی السماء، کیا تم امن میں ہوگے اس سے جو آسمانوں میں ہے. اور وہ اس حد تک باغی بن چکے ہیں، کہتے ہیں انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. یعنی یہاں جو حکم چلے گا، میری کمپنی میں، میرے محلے میں، یہاں پہ میرا حکم چلے گا، میری اتھارٹی چلے گی. اللہ کی محبت ہے ہمارے ساتھ کہ وہ ہمیں بچاتا ہے تکبر سے، وہ ہمیں ہمبل کرتا ہے، وہ ہمیں احساس دلاتا ہے کہ ہم کریشن ہے اور وہ کریٹر ہے. ہم تاکہ باغی نہ بن جائیں.